या मकबूल जान ने हकीकत टीवी को बड़ा तहलका खेज इंटरव्यू दिया है। आपको इंटरव्यू दिखाने जा रहे हैं, लेकिन इस इंटरव्यू से पहले आपको बता दें कि ओरिया मकबूल जान ने हालिया एक कॉलम लिखा था और फिर उन्होंने एक वार्निंग जारी की थी कि अहले नजर ने कहा है कि जाकर बता दो सबको कि अब अल्लाह का बहुत बड़ा अजाब आने वाला है और इतना बड़ा अजाब आने वाला है कि अब बचत नहीं होगी। ओरिया मकबूल जान ने कॉलम लिखा, उन्होंने वार्निंग जारी की सोशल मीडिया के जरिए। उसके बाद पाकिस्तान में सैलाब आया। जब सैलाब आया और इतनी अब तबाही हुई है, इतनी तबाही हुई है कि पाकिस्तान की तारीख में इतना बदतरीन सैलाब नहीं आया और ये अब रुकने नहीं वाला। ओरिया मकबूल जान से हकीकत टीवी ने कुछ सवालात किए इंटरव्यूज के अंदर। आपको पता चलेगा कि पिछले 4 महीने में ऐसी कौन सी गलती हो गई है जिसके बाद अब फैसला हो गया है कुदरत की जानिब से कि ये अजाब नहीं टलेगा। और हमने उनसे पूछा कि जब ये अजाब आता है आगे क्या होने वाला है, और ये जो सैलाब आ रहा है ये गरीबों पर क्यों आ रहा है। ये अमीर सारे तो ये बाहर भाग जाते हैं, इनकी कोठियां कारें सब कुछ है, इन पर क्यों अजाब नहीं आता। ये हुक्मरान और ये ताकत के नशे में चूर लोग। तो ओरिया मकबूल जान ने पूरी तफसील से जवाब दिया। तो चलिए इंटरव्यू शुरू करते हैं। ओरिया मकबूल जान, हकीकत टीवी को वक्त देने का बेहद शुक्रिया। आपसे सवाल है कि आपने हालिया एक वार्निंग दी थी कि अहले नजर लोगों के हवाले से आपने कहा कि वो पाकिस्तान में एक बदतरीन अजाब देख रहे हैं। आपने ये बात कही, इसके कुछ अरसे के बाद पाकिस्तान में बदतरीन सैलाब आ गया, ऐसा सैलाब जो पहले कभी नहीं आया। अब जरा इसके बारे में तफसील से बताएं कि ये क्या अजाब है, क्यों आया है और अहले नजर इसके बाद पाकिस्तान के हालात क्या देख रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के बारे में जहाँ तक अल्लाह तबारक तआला की नाराजगी का ताल्लुक है, ये गुज़िश्ता 15-20 साल से मुस्तकिल चली आती रही है और बहुत दफ़ा ऐसा हुआ है कि लोगों ने दुआएं की और उसके साथ साथ ये किसी न किसी हद तक अल्लाह तबारक तआला की नाराजगी जो है वो टलती रही। असल मसला ये है कि 2010 में याद होगा कि सैलाब आए थे, तो उस वक़्त मैंने 27 तारीख को सैलाब के आने से पहले जुलाई को मैंने कॉलम लिखा था, इसमें मरगला की पहाड़ियों का में से धुआं उठने की अलामत का जिक्र किया था, सैलाब का जिक्र किया था। और फिर उसके बाद 2010 में सैलाब आया था। ये भी अहले नज़र जो थे उन्होंने मुझे कहा था, मैंने उस कॉलम का अनुमान था डोरा टूट गया, और वो कह रहे थे कि बिल्कुल वही कैफियत है। लेकिन फिर उसके बाद हुआ ये था कि कहीं ना कहीं किसी न किसी तौर पर अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ लोगों की दुआओं को सुन लिया और नाराज़गी टल गई। लेकिन हमारे हालात ना बदलते हैं, ना हम अपने आप को ठीक करते हैं, ना इज्तिमाई तौर पर ये सूरत हाल ऐसी होती है। यही वजह है कि ये इस तरह की सूरत हाल जो है अब दोबारा आज से तकरीबन 3-1 माह पहले वो कह रहे थे कि खबरदार करो। अब जाहिर बात है कि मैं एक छोटा सा कॉलम निकालूं, लोग कहते हैं लेकिन तुम चूंकि लिखते हो इसलिए तुम बात करते हो, तो तुम इस बात को लोगों तक पहुँचाओ। तो मैंने उस वक्त भी एक अपना कॉलम में भी लिखा था और उसके बाद आज से 2 महीने पहले कहा भी था कि ये सूरत हाल है, आप खुदा के लिए इस मामले के अंदर थोड़ा सा अपने आप को देखें। क्योंकि वजह यह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि अल्लाह ताला उस वक्त तक हर खास आम पर अजाब नाज़िल नहीं करता जब तक उनमें एक आदत न पैदा हो जाए कि वो किसी बुराई को होता देखें और इस्तिताअत करते हों और न रोकें। अगर वो ऐसा करने लगेंगे तो अल्लाह हर खास आम पर अजाब नाज़िल करेगा। हमारे मुल्क में गुज़िश्ता 20-25 साल से जब से ये मीडिया आया है, झूठ को डिफेंड किया जाता है, उसकी वकालत की जाती है, चोरी की वकालत की जाती है, गुनाह की वकालत की जाती है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं। यही वजह है कि जब नेकी के मुकाबले में बुराई की बराह रास्त वकालत शुरू हो जाए, जो कि दुनिया के किसी मुल्क में नहीं होती, शायद ही कोई इस तरह की वकालत करता हो, तो वो समझते ये हैं कि ये बहुत मसला बन चुका है। और इस गुज़िश्ता 3-4 माह से जो कुछ हालात की तब्दीली आई है, इस तब्दीली से भी नजर आता था कि एक रास्ता बन रहा है कि जिसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला जो है वो किसी तौर पर अजाब की सूरत हाल पे ला रहा है। क्योंकि अल्लाह ताला कहते हैं हम जब किसी कौम पर अजाब नाज़िल करने लगते हैं तो हम उसके खुश ऐश लोग जो होते हैं, खुशहाल लोगों को हुक्म देते हैं कि हमारी नाफरमानी करें। ओरिया मकबूल जान, आपसे दूसरा सवाल है। एक आम आदमी सवाल ये करता है कि सारे गुनाह, तबाही, बर्बादी ये ताकतवर और जाबिर लोग हुक्मरानों समेत करते हैं, लेकिन अजाब आम और गरीब बंदे पर क्यों आता है? इन जालिमों को कुछ क्यों नहीं होता?
دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن پاک کی آیت ہے اتقوا فتنۃ لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصہ، ڈرو اس وبال سے جو ان لوگوں پر برپا نہیں ہوگا کہ جنہوں نے یہ پیدا کیا، یعنی ہر خاص وہاں پہ ہوگا۔ ایک بات یاد رکھیں کہ یہ عذاب نہیں ہے، یہ جھنجھوڑنا ہوتا ہے۔ اللہ چاہتا یہ ہے کہ تھوڑا سا جھنجھوڑیں تاکہ ہم وہ میری طرف رجوع کریں۔ خود اللہ تبارک یہ فرماتا ہے کہ ہم اس سے جھنجھوڑتے ہیں تاکہ اللہ آخرت کے بڑے عذاب سے یہ لوگ بچ سکیں۔ اب لوگ سمجھتے ہیں کہ جی یہ جو آدمی ہے یہ اس دنیا میں غریب آدمی تھا، اس کا گھر چلا گیا، فلاں کا یہ چلا گیا، اللہ کے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جیسے ایک کمرے سے آپ ایک اپنی قیمتی چیز اٹھا کے دوسرے کمرے میں رکھ دیں، موبائل جو ہے ڈرائنگ روم سے ڈائننگ روم میں رکھ دیں، تو آپ کے لیے تو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اللہ اپنی ایک مخلوق کو یہاں سے اٹھاتا ہے اور دوسری مخلوق دوسرے جہان میں لے جاتا ہے، اسی کے پاس ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر میں نیک مروں گا تو قیامت دن میرا نیک اعمال ہوں گے، بے شک میں سیلاب میں مروں یا طبی زندگی میں مروں، اور اگر میں بد مروں گا تو میرا بد ہوگا، سیلاب سے بچ بھی ہوں تب بھی ہوگا۔ بدترین وہ لوگ ہوتے ہیں جن پہ اللہ عذاب نازل نہیں کرتا اور ان کی رسی دراز کر دیتا ہے۔ اللہ کہتا ہے یمدہم فی طغیانہم یعمہون۔ اور ابھی پچھلے دنوں اللہ نے نشانی کے طور پر کورونا بھیجا۔ اللہ نے ہر وہ ملک اور وہ شہر سلیکٹ کیا کہ جو خوشحال تھا، خوش عیش تھا، جہاں حفظان صحت کے سارے اصول تھے، جہاں ڈاکٹرز تھے، کیا کچھ نہیں تھا، اور اللہ نے وہاں پر آپ خود سوچیں کتنے 65 لاکھ لوگ مار دیے، جبکہ افریقہ بالکل چھوڑ دیا، جہاں نہ پانی صاف ملتا تھا، نہ ملکوں کے ملک ایک بندہ نہیں مارا ان کے اندر۔ ساؤتھ ایسٹ ایشیا چھوڑ دیا، لیٹن امریکہ کے کئی ملک چھوڑ دی، اور انہی جگہوں کو سلیکٹ کیا جہاں جو 5 سپر پاورز تھیں ان کو سلیکٹ کیا۔ تو کیا اس وقت کسی نے سوال نہیں کیا کہ اللہ غریبوں کو کیوں نہیں کرتا؟ تو ظالم حکمرانوں کا انجام تو اللہ نے آخرت میں رکھا ہوا ہے۔ اللہ نے آخرت کس لیے سجانی ہے؟ یہیں پہ فیصلے کر دیتے ہیں۔ اور یہ مقبول جان آخری سوال ہے آپ سے کہ کیا صورت ایسی ہو سکتی ہے کہ یہ عذاب ٹل جائے، اور اگر ہم نے توبہ نہیں کی یا ہم نے یہ برائی یا گناہ نہ چھوڑے جس سے یہ عذاب ٹلے، تو یہ بات اب کہاں تک جا سکتی ہے؟ دیکھیں عذاب کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا ایک اور قرآن کی آیت ہے، اور وہ ہے خاص طور پہ مسلمانوں پر عذاب۔ اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے، آپ کافر ہو جائیں، مشرک ہو جائیں، مرتد ہو جائیں، کچھ ہو جائیں، چلے جائیں، کہتے بے شک آپ بنو، میں آپ کو اور اللہ ایک منٹ کے لیے بھی رزق نہیں روکتا کسی کا۔ لیکن اللہ کہتا ہے کہ دیکھو بات سنو، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، تم کتاب کے ایک حصے کو مانو اور دوسرے کو نہیں مانو۔ یعنی اگر تم ایک دستخط کر دیتے ہو، ایک فارم فل کر دیتے ہو داخلے کا، اور پھر تم ممبر بن جاتے ہو کسی کلب کا، تو پھر یہ نہیں اس طرح کہ تم کلب کے قوانین جو ہے ان پہ عمل درآمد نہ کرو۔ جب تم مسلمان بن جاتے ہو تو تم کلب کی ممبرشپ حاصل کر دیتے ہو۔ اللہ فرماتے ہیں کہ وَجَزَاءُ مَن يَفْعَلُ ذَلِكَ مِنكُم، کہ پھر جو ایسا بندہ کرتا ہے کہ آدھی بات مانتا ہے، اللہ کہتا ہے پھر میں قیامت کے دن ادھار نہیں رکھتا ہوں۔ کیا ہے جزا، کیا ہے اس کی؟ الا خزی فی الحیات الدنیا، میں اسے دنیا میں ذلیل اور رسوا کر دوں گا۔ امت مسلمہ کی ضلالت یہی ہے، ساری کی ساری کافر ہو جائے، اللہ کو کوئی پرواہ نہیں ہے، وہ رزق بھی نہیں روکے گا، ہوستا سے زیادہ بھی کرتے، لیکن ساری کی ساری مومن ہو جائے تب بھی اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس کی ایک انچ بادشاہت میں اضافہ نہیں ہو۔ لیکن اگر آپ مومن ہو کے اور اس کی ایک بات کو مانیں اور دوسرے کو نہ مانیں تو آپ پہ عذاب آتا ہے۔ ہمارا معاملہ یہی ہے کہ اللہ کی ہم ایک بات کو مانتے ہیں۔ امید ہے کہ اوریا مقبول جان نے جو جوابات دیے ہیں آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ پاکستان میں تباہی کی صورتحال کیا، اور یہ اب یہاں پر نہیں رکنے والا، کیونکہ ہمیشہ یہ ہوتا رہا ہے کہ ہم نے کہیں نہ کہیں کوئی گنجائش چھوڑی ہے۔ اب ہم سب نے مل کر گنجائش کی حد پار کر دی ہے، اور یہ جو اب عذاب ہے یہ عام مڈل کلاس، غریب، امیر، یہ سب کو بہا کر لے کر جا رہا ہے، اور تباہی اور بربادی اب ہمارے دروازے پر دستک دے رہی ہے۔